बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज का जो मेरा टॉपिक है कि आप बैक वक्त 6-7 सब्ज़ियाँ एक साथ लगा सकते हैं और आप हैरान रह जाएंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को लाइक भी किया करें और सब्सक्राइब भी किया करें, यही आप मेरी मदद कर सकते हैं। और ये अच्छी बात सुननी और आगे फैलानी, ये सदका जारिया है। मेरी जो पूरी ज़मीन है 5 एकड़, उसमें मैंने गंदम लगाई हुई है, क्योंकि गंदम पे बहुत कम खर्च आता है। तो हमारे इलाके में गंदम की बहुत ज़्यादा सेल होती है। ज़मीन मेरी फारग नहीं थी, तो मैंने 5 मरले घर के लिए ज़मीन हमेशा रखता हूँ, जहाँ पे मैं सब्ज़ी बीजता हूँ। तो वहाँ पे मैंने एडवांस 5 मरले सब्ज़ी लगाई है, जिसके ऊपर मैंने पोठे बनाए हैं, खेलियाँ निकाली हैं। और एक साथ मैंने कद्दू भी लगाया है, भिंडी भी लगाई है, तोरी भी लगाई है और पेठा भी लगाया है, टिंडे भी मैंने लगाए हैं और करेला भी मैंने लगाया है। तो आप सोचेंगे कि ये एक साथ इसने कैसे लगा लिए हैं। आपको वीडियो नज़र आ रही है, ये जो 5 मरले आपको नज़र आ रहे हैं, मज़े की बात ये है, यहाँ पे मैंने अपनी दुकानें बनाई हुई हैं फ्रंट के ऊपर। मैं सड़क के किनारे रह रहा हूँ, मेन जो सड़क है, तो वहाँ मैंने नींव भरी हुई है दुकानों की, पूरे 5 मरले की, और एक जो दुकान है वो 1.5 मरले की है। तो उसके ऊपर ये मैंने अपने प्यारे व्यूवर्स को बताया है कि अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। अगर इंसान घर फारग बैठा रहे तो वो तरक्की नहीं कर सकता, घर में खुशहाली नहीं आ सकती। जितनी देर तक मेरी ज़मीन गंदम की फारग होगी, उतनी देर तक मेरे घर का चूल्हा चल जाएगा। तो मैंने जो दुकानों की बुनियाद रखी है, उसके ऊपर मैंने ये तमाम सब्ज़ियां लगाई हैं। 21 मार्च को मैंने लगाई थी और आज 15 दिन हो गए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने उस वक़्त वीडियो इसलिए नहीं बनाई कि जो देखने वाले मेरे प्यारे नाजरीन हैं वो कहेंगे कि पता नहीं ये किस चीज़ का बीज लगा रहा है और हमें बेवकूफ़ बना रहा है। नहीं, वो बीज लगाया था, अब बीज बाहर निकल आया अल्लाह के हुक्म से, और तमाम सब्ज़ी बाहर निकल आई है। मैंने फ़कत 4 पोठे बनाए हैं। बाज़ दोस्तों को, पाकिस्तानियों को, शहर वालों को, जो शहर में रहते हैं, उनको ये नहीं पता होता पोठे क्या होते हैं। तो मैं बताना चाहता हूँ, उनके ऊपर मैं तनकीद नहीं करना चाहता भी। अगर आप एक खेली निकालते हैं, उसको वट भी कहते हैं, एक खेली निकालते हैं, एक खेली से दूसरी खेली का जो दरमियानी फासला होता है, उसको हम पोठा कहते हैं इधर पंजाबी में। तो मैंने पोठे का जो दरमियानी फासला है वो 8 फुट मैंने रखा है। जो वो खेली मैंने निकाली है, उसकी एक तरफ मैंने कद्दू लगाया है और दूसरी तरफ मैंने तोरी लगाई है। और जो तोरी और कद्दू मैंने लगाया है, जो बीज चोपा मैंने लगाया है, उसका जो दरमियानी फासला है वो भी मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से 2 फुट का रखा है। आगे चलकर बताता हूँ कि 2 फुट का दरमियानी फासला क्यों रखा है। और जो तीसरा पोठा था, वहाँ पे मैंने एक चोपे से दूसरे चोपे का दरमियानी फासला 3 फुट रखा है। वो भी आप सोचेंगे कि 3 फुट क्यों रखा है। तो लिहाजा पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि एक साइड पे मैंने तोरी लगाई है, दूसरी साइड पे मैंने कद्दू लगाया है, और जो आगे वाला है, एक साइड पे मैंने पेठा कद्दू लगाया है, मीठा कद्दू लगाया है, और दूसरी तरफ मैंने भिंडी लगा दी है। वो चारों जो पोठे हैं, वहाँ पे मैं इसी तरीके से मैंने हर चीज़ लगाई है। और जो दरमियानी फासला 3 फुट मैंने छोड़ा है, वहाँ पे मैंने टिंडा, और उसके अगले स्टेप में वो मैंने करेला, और उसके अगले स्टेप में वो मैंने भिंडी लगा दी है। 3-3 फुट के फासले पे
میں ایک لائن میں کدو لگاتا گیا ہوں، دوسری لائن میں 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 درمیان میں بھول گیا تو توری لگاتا گیا ہوں۔ تو اس لیے کیونکہ جو توری، پیٹھا اور جو کدو ہے، اس کی جو بیل ہے، اس کی جو ول ہے، پودے کی جو لمبائی ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں میں نے گھر کھانے کے لیے لگائی ہیں، اگر کوئی پڑوسی وغیرہ آ جاتا ہے تو وہ توڑ لے، سیل کرنے کے لیے میں نے نہیں لگائی۔ سیل کرنے کے لیے میں نے 10 تاریخ کے بعد میں نے گندم کی کٹائی شروع ہونی ہے پنجاب میں، تو میں 10 تاریخ کے بعد زیادہ سبزی اگاؤں گا اور اگا کر اپنے گھر کا کچن بھی چلاؤں گا اور اپنے گھر خوشحالی بھی لے کر آؤں گا، کیونکہ میرے پاس زمین جنوری اور فروری میں فارغ نہیں تھی۔ تو یہ میں نے گھر کے لیے تمام چیزیں لگا کر اپنے پیارے ناظرین کو بتایا ہے کہ آپ جس وقت چاہیں سبزی لگا سکتے ہیں اور ایک ہی وقت میں تمام سبزیاں مکس بھی لگا سکتے ہیں، لیکن لگانے کا طریقہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں تو جو میں نے وہ کریلے لگائے ہیں یا کدو لگائے ہیں، جب وہ بڑے ہو جائیں گے تو میں نے ایک اور ڈرامہ کرنا ہے، میں نے اس کے ساتھ بانس لگانے ہیں اوپر، وہ جو کدو کی بیل ہوگی وہ اس کے اوپر میں چڑھاؤں گا، اور درمیان والا جو پوٹا ہے وہ پھر وہ بچ جائے گا، اور اس کے درمیان میں دوبارہ کوئی نہ کوئی چیز اور لگاؤں گا موسم کے مطابق۔ اگر گرمی زیادہ ہوگی تو میں کچھ بھی نہیں لگاؤں گا، اگر گرمی درمیانی ہوگی تو میں جو دھنیا ہے وہ ضرور لگاؤں گا، وہ درمیان میں دھنیا ضرور لگاؤں گا۔ تو بعض ناظرین کہتے ہیں یار آپ ایک ساتھ کیسے لگا رہے ہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ بھائی ایسی بات نہیں ہے، تو ویڈیو میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ میں نے تمام چیزیں ایک ساتھ لگائی ہیں، اور 15 دنوں کے بعد میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تاکہ وہ اگ گئیں اور میں بتا سکوں کہ بھائی یہ دیکھو یہ میں نے خود تجربہ کیا ہے۔ تو میری آپ سے گزارش ہے، جن میرے دوستوں کے پاس زمین جنوری میں یا فروری میں خالی تھی، فارغ تھی، انہوں نے تو ہر چیز لگا لی۔ بھائی ان کے پاس پیسے تھے، پولی تھین کے تھے، سٹک کے تھے، انہوں نے تو وہ لگا لی۔ انہوں نے ایک ماہ پہلے زیادہ پیسہ کما لینا، ہم نے ایک ماہ بعد میں زیادہ پیسہ کما لینا، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن جنہوں نے جنوری میں لگائی ہے انہوں نے اپنے مقدر آزمانے ہیں۔ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ایک آدمی کے پاس 3-4 لاکھ روپے ہے، 5 لاکھ روپے ہے، وہ بہت زیادہ امیر ہے یا زیادہ کما جائے گا۔ بھائی جو آپ کے نصیب میں ہے وہی آپ کو ملے گا، اگر آپ کے نصیب میں نہیں ہے، آپ جتنی بھی محنت کر رہے ہیں اس کو بیماری پڑ جائے گی، کوئی نہ کوئی پرابلم بن جائے گی، بارش آ جائے گی اور وہ ضائع ہو جائے گی۔ بات ساری لک کی ہوتی ہے، نصیب کی ہوتی ہے، نیت کی ہوتی ہے۔ تو اصل جو بات میں کہنا چاہتا ہوں، اگر آپ کے پاس اپنے گھر میں، اگر باہر سرکاری جگہ پہ کہیں تھوڑی سی بھی زمین فارغ پڑی ہے تو یہ ذہن میں نہیں سوچنا کہ بھنڈی نہیں لگ سکتی، توری نہیں لگ سکتی، موسم چلا گیا، یہ سب جھوٹ ہے۔ آپ لگائیں اور اپنے گھر میں خوشحالی لے کر آئیں، اور اگر آپ نے سیل کرنی ہے تو پھر آپ زیادہ سے زیادہ زمین میں لگائیں تاکہ آپ کے گھر میں خوشحالی تب آئے گی جب آپ اس کو مارکیٹ میں سیل کریں گے، منڈی میں سیل کریں گے۔ یہ تو گھر چلانے کے لیے یہ میں نے آپ کو عمل بتایا ہے اور لگائی ہے۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اسے لائک اور شیئر ضرور کیجئے۔ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔